अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप सियासत.pk देख रहे हैं। मेरा नाम सोहराब बरकत है। इस वक्त जो खबर सबसे ज्यादा ज़ेरे गर्दिश है, जिस पर तकरीबन सारे तज्जियाकार, सारे पॉलिटिशियन बात कर रहे हैं, वो प्राइम मिनिस्टर इमरान खान को टर्किश टेलीविजन को दिया गया एक इंटरव्यू है। और इस इंटरव्यू में प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने वाज़ेह तौर पर कहा कि हम तहरीक तालिबान के कुछ ग्रुप्स के साथ राब्ते में हैं और वो हमारे साथ बातचीत करना चाह रहे हैं। अहम बात यह कि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने फिर कहा कि मुख्तलिफ ग्रुप्स मिलकर तहरीक तालिबान बनाते हैं और हम उनके कुछ ग्रुप्स के साथ बातचीत कर रहे हैं। तो जब एंकर ने उनसे सवाल किया कि क्या तालिबान इस सारी बातचीत को फैसिलिटेट कर रहे हैं, तो प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने कहा कि चूंकि वो टॉक्स अफगानिस्तान में हो रही हैं, तो इसलिए इस तनाजुर में आप कह सकते हैं कि तालिबान इस सारी टॉक्स को फैसिलिटेट कर रहे हैं। अहम बात यह कि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने कहा कि अगर तहरीक तालिबान पाकिस्तान के मुख्तलिफ ग्रुप्स जो हमारे साथ बातचीत करना चाह रहे हैं, वो अगर माफी मांगे, असलहा डाल दें, तो हम उन्हें माफ कर देंगे। इस पर पाकिस्तान के जो अहम तज्जियाकार हैं, जो पाकिस्तान के जो पढ़े लिखे समझदार जर्नलिस्ट हैं, जो एक बड़ी प्रोमिनेंट शख्सियात हैं, उनकी क्या राय इस बारे में वो आपके सामने रखते हैं। और साथ साथ एक बहुत अहम कमेंट आया है पाकिस्तान की साबिक वजीर खारजा हिना रब्बानी खर साहिबा का, वो भी आपके सामने रखते हैं। तो सबसे पहले जो दिफाई तज्जियाकार हैं, इजाज अवान साहब, वेरी प्रोमिनेंट शख्सियत हैं पाकिस्तान टेलीविजन स्क्रीन की, वो कहते हैं कि तहरीक तालिबान पाकिस्तान कोई ऐसी ऑर्गेनाइजेशन नहीं है जो हार्डकोर मिलिट्री रिक्रूटमेंट्स करती हो। तहरीक तालिबान के कई ग्रुप्स अगर उन्होंने अफगानिस्तान में पनाह ली है, अब ये तहरीक तालिबान पाकिस्तान, ये मुख्तलिफ ग्रुप्स हैं और इनकी मुख्तलिफ ग्रुप्स की मुख्तलिफ दुश्मनियां हैं मुख्तलिफ लोगों के साथ और मुख्तलिफ थॉट्स के साथ, आइडियालॉजीज के साथ। तो ये कह रहे हैं कि तहरीक तालिबान के कुछ ग्रुप्स जब यहां से भागकर अफगानिस्तान चले गए और उन्होंने वहां पे पनाह ली है, और अब चूंकि जब तालिबान ने टेक ओवर कर लिया तो वो हथियार डालना चाहते हैं। तो दुनिया में जहां कहीं भी, एजाज अवान साहब कहते हैं, दुनिया में जहां कहीं भी इंसर्जेंसीज होती हैं, तो आखिर में एंड ऑफ द डे यही होता है कि उनके साथ बातचीत करके उन्हें कौमी धारे में लाया जाता है। मैं इसमें कोई बड़ी पॉलिसी शिफ्ट नहीं समझता। मैं नहीं समझता कि ये बहुत बड़ा कोई पॉलिसी चेंज है प्राइम मिनिस्टर इमरान खान की तरफ से, बल्कि माजी में ऐसा होता रहा है और दुनिया भर में जो भी इंसर्जेंसीज होती हैं उनमें ऐसा होता है। ऐसा जरूरी नहीं है कि आखिरी दहशतगर्द तक को गोली मारी जाए, बल्कि बातचीत से भी मामला हल किए जाते हैं। और प्राइम मिनिस्टर इमरान खान जब वज़ीर आज़म नहीं भी बने थे, तब भी उनका यही मौक़िफ़ था कि मिलिट्री सोल्यूशन नहीं है अफगानिस्तान में या दुनिया के किसी भी मुल्क में, बल्कि एक पॉलिटिकल सोल्यूशन है। जब तक आप बैठकर बातचीत नहीं करते, मामला हल नहीं होते। उसके बाद इजाज़ अवान साहब कहते हैं बात दुनिया की नहीं है कि दुनिया इस पर क्या रिएक्शन देगी, बल्कि बात यह है कि जो पाकिस्तान गवर्नमेंट है, पाकिस्तान जो इंटेलिजेंस एजेंसीज हैं और पाकिस्तान की आर्मी है, उन्हें तहरीक तालिबान पाकिस्तान की जो पॉकेट्स हैं, ये जो मुख्तलिफ ग्रुप्स हैं, ये किस तरह से श्योरिटी देंगे कि वो आइंदा पाकिस्तान के खिलाफ मुसल्लह जिदोजहद या मुसल्लह कार्रवाइयाँ नहीं करेंगे। ये बड़ा अहम मसला है। उसके बाद एक बड़ा इंपॉर्टेंट कमेंट आया है साबिक वज़ीर खारजा हिना रब्बानी खर साहिबा का, और उन्होंने वाज़ेह तौर पर कहा कि मेरे ख्याल में ये एक बहुत डेंजरस स्टेटमेंट है जो प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने दी है। पाकिस्तान की पार्लियामेंट को कॉन्फिडेंस में लेना चाहिए था। ये पाकिस्तान की पार्लियामेंट की बात कर रही है, लेकिन इससे पहले हम देख रहे हैं कि पार्लियामेंट में अपोजिशन जब भी बैठती है, वो एहतजाज करके पार्लियामेंट का बाइकआउट कर देती है। संजीदा गुफ्तगू के लिए तो अभी तक पार्लियामेंट तैयार ही नहीं हुई। लेकिन हिना रब्बानी खर साहिबा कहती हैं, क्या आपने किसी को कॉन्फिडेंस में लिया है इस स्टेटमेंट से पहले? वो ये कह रही है ये गैर संजीदा स्टेटमेंट है और आपको तमाम अपोजिशन को, तमाम सियासी जमातों को कॉन्फिडेंस में लेना चाहिए था। आप तालिबान के स्पोक्समैन बन गए हैं, जो बड़ी अजीब बात है। वो ये कह रही है कि आपने यूनाइटेड नेशन में भी तालिबान के हवाले से बात की है, अफगानिस्तान के हवाले से, और अब टीटीपी की भी आप बात करें तो ऐसा तासुर मिलता है जैसे आप प्राइम मिनिस्टर इमरान खान तालिबान के स्पोक्स पर्सन बन गए हैं। उसके बाद नईम खालिद लोधी, अगेन अ वेरी प्रोमिनेंट तज्जियाकार, बड़ी एक जबरदस्त शख्सियत है पाकिस्तान की। वो कहते हैं मेरी इत्तला के मुताबिक ये काम 1-2 हफ्तों से हो रहा था। ये प्राइम मिनिस्टर ने बात कोई हवा में नहीं की है, बल्कि ये ऑफर ये नईम लोधी साहब कंफर्म कर रहे हैं। वो कह रहे हैं मेरी मालूमात के मुताबिक ये ऑफर प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने नहीं दी कि हमारे साथ आकर बातचीत करें, बल्कि ये रिक्वेस्ट की है तहरीक तालिबान पाकिस्तान ने कि आप हमारे साथ बातचीत करें, हम असलहा डालने को तैयार हैं, आप हमें माफ कर दें। ये इस बात की निशानदेही है कि तालिबान अपनी कमिटमेंट पूरी कर रहे हैं। तालिबान ने इससे पहले जब से टेक ओवर किया है, उन्होंने वाज़ेह तौर पर कहा था कि हम अफगानिस्तान की सरजमीन किसी भी मुल्क के खिलाफ इस्तेमाल नहीं होने देंगे। तो नईम लोधी साहब वाज़ेह तौर पर यह कह रहे हैं कि तालिबान असल में अपनी कमिटमेंट पूरी कर रहे हैं
اور انہوں نے یہ واضح طور پر اگر وہ فیسیلیٹیٹ کر رہے ہیں سارے پروسیس کو تو یہ اس بات کا اندیا دے رہے ہیں کہ وہ اپنی سرزمین کسی بھی ملک کے خلاف استعمال نہیں ہونے دیں گے۔ اس کے بعد وہ کہتے ہیں افغانستان کی زمین تنگ ہو گئی ہے کیونکہ وہاں سے رو اور این ڈی ایس چلی گئی ہے، یعنی افغانستان کے اندر سے جو رو دہشت گردی کرواتی تھی پاکستان میں، این ڈی ایس جو افغانستان کی انٹیلیجنس ایجنسیز تھی وہ بھارت کی ایما پر دہشت گردی کرواتی تھی، جب سے وہ افغانستان سے نکل گئی ہیں دہشت گرد تنظیموں کے لیے افغانستان کی زمین تنگ ہو گئی ہے۔ سلیم صافی صاحب اگین ویری پرومیننٹ اینالسٹ جرنلسٹ پاکستان، افغان امور کو بہت اچھے سے سمجھتے ہیں اور بڑی قریبی نظر رکھتے ہیں اس پر۔ وہ کہتے ہیں یہ کوئی خبر نہیں ہے، دیکھیں ہماری انٹیلیجنس ایجنسیز ہر اس گروپس کے ساتھ رابطے میں ہوتی ہیں، چاہے جس طرح کے بھی گروپ ہو، ہر وقت ہر دن ہماری انٹیلیجنس ایجنسیز ان گروپس کے ساتھ دنیا میں چاہے وہ جہاں پر بھی ہوں ان کے ساتھ رابطے میں رہتی ہیں۔ تو وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ پرائم منسٹر کا یہ بیان کوئی نئی خبر نہیں ہے، ایسا ہوتا ہے دنیا بھر میں۔ اس موقع پر پرائم منسٹر کی یہ سٹیٹمنٹ آنا شدید نقصان دہ ہے۔ سلیم صافی صاحب نے بھی پرائم منسٹر کی سٹیٹمنٹ کو تنقید کیا ہے اور وہ کہہ رہے ہیں یہ ٹائم ٹھیک نہیں تھا۔ اگر افغان طالبان کردار ادا کر رہے ہیں تو پرائم منسٹر کی یہ سٹیٹمنٹ افغان طالبان کا یہ کام مشکل بنا دے گی، کیونکہ طالبان افغانستان کے اندر ان کا یہ کہنا ہے کہ وہ ایک اکانومی کرائسس سے گزر رہا ہے، اس کے ساتھ ساتھ ایک انٹرنیشنل ساکھ ان کی خراب ہے، انہیں ریکگنیشن کا مسئلہ ہے، اور اس دوران پرائم منسٹر کی یہ سٹیٹمنٹ آنا سپوائلرز کو موقع مل جاتا ہے اس سٹیٹمنٹ کی وجہ سے کہ وہ اس سارے پروسیس کو سپوائل کریں۔ اور اس کے بعد وہ کہتے ہیں یہ بے وقت سٹیٹمنٹ دی ہے پرائم منسٹر عمران خان نے، اس وقت طالبان کو اپنی ریکگنیشن کا مسئلہ ہے، آپ اس میں ثالثی پروسیس مزید مشکل بنا رہے ہیں، یعنی طالبان اگر ثالثی کر رہے ہیں، طالبان اگر میڈیشن کا رول پلے کر رہے ہیں تو دنیا بھر میں انہیں جو ریکگنیشن کا مسئلہ ہے اس کے لیے بھارتی لابی پوری دنیا میں متحرک ہے۔ تو اگر ایسی سٹیٹمنٹ آ جائے گی اور بھارت کو یہ پتہ چلنا شروع ہو جائے گا کہ ٹی ٹی پی کے ساتھ بھی پاکستان کے مذاکرات چل رہے ہیں، طالبان آلریڈی پاکستان کے حمایتی ہیں، تو بھارت کے لیے تو بڑا مشکل ہو جائے گا، اور وہ سپوائلر کا رول پلے کرے گا، وہ اپنی لابیز کو متحرک کرے گا اور وہ اس کو سیبوٹاج بھی کر سکتا ہے۔ سلیم صافی صاحب آخر میں کہتے ہیں میرے خیال میں یہ جو سارا پروسیس ہے یہ نتیجہ خیز ہونے کے چانسز بہت زیادہ ہیں، اگر یہ کام پردے میں یا خاموشی سے کیا جائے تو پھر یہ کام چل سکتا ہے، یہ ثالثی ہو سکتی ہے اور تحریک طالبان پاکستان ایک قومی دھارے میں شامل ہو سکتے ہیں۔ اس کے بعد رستم شاہ محمد یہ افغان امور کے ماہر ہیں، لیکن اہم بات یہ ہے کہ جب محمد نواز شریف نے تحریک طالبان پاکستان کے ساتھ مذاکرات کرنے کے لیے جو کمیٹی بنائی تھی یہ اس کے رکن تھے، تو انہوں نے ماضی کا اپنا تجربہ شیئر کیا ہے اور یہ ماضی کے بارے میں کہہ رہے ہیں کہ ماضی میں بھی مذاکرات ہوئے تھے، لیکن اس وقت وہ خود کو محفوظ نہیں سمجھتے تھے، یعنی اس وقت ٹی ٹی پی کے لوگ خود کو محفوظ نہیں سمجھتے تھے اور ٹی ٹی پی کو ماضی کی حکومت پر شکوک و شبہات تھے، نواز شریف کی حکومت پر انہیں بھی یقین نہیں تھا کہ یہ جو بات ہمارے ساتھ کر رہی ہے، یہ جو شورٹی ہمیں دے رہی ہے، یہ اس پر پورا اترے گی یا نہیں اترے گی۔ تحریک طالبان انہوں نے کہا کہ کیسے بنی، انہوں نے کہا تحریک طالبان ریئیکشن کے طور پر بنی ہے جب مشرف نے 2002 میں سیکیورٹی فورسز کو ٹرائبل ایریاز میں بھیجا، اس سے ٹرائبل ایریا کے لوگوں کو یہ تاثر ملا کہ شاید جنرل مشرف نے امریکہ کی ماں پر امریکن فورسز کو تحفظ فراہم کرنے کے لیے ٹرائبل ایریا میں اپنی فورسز بھیجی ہیں، جس کے ریئیکشن میں ٹی ٹی پی سامنے آئی۔ اگر ماضی میں انہیں یقین دلایا جاتا اور یہ جو فیصلے کیے جائیں گے اس پر عمل درآمد ہوگا، یعنی کہ ماضی کی حکومتیں اگر ٹی ٹی پی کو یقین دہانی کراتی کہ وہ جو حکومتیں فیصلے کر رہی ہیں انہیں قومی دھارے میں لانے کے لیے وہ ان پر من عمل کروائیں گی، تو وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ مجھے یقین ہے کہ وہ آج قومی دھارے میں شامل ہوتے اور جتنا پاکستانی افواج کا، پاکستانی قوم کا نقصان ہوا ہے جانی یا مالی، وہ شاید نہیں ہوتا۔ ایک زبردست بات یہ ہے کہ پرائم منسٹر عمران خان جب وزیر اعظم نہیں بنے تھے تب سے وہ ایک نیریٹو لے کر چل رہے ہیں، ایک بیانیہ لے کر چل رہے ہیں کہ دنیا میں کسی بھی جنگ کا، کسی بھی انسرجنسی کا ملٹری سلوشن نہیں ہے، بلکہ آپ کو پولیٹیکل سیٹلمنٹ کرنی پڑتی ہے، آپ کو بات چیت کرنی پڑتی ہے، آپ کو ان کے ساتھ ٹیبل پر آ کر بیٹھنا پڑتا ہے۔ لیکن کیا یہ ٹائم ٹھیک تھا یہ بات کرنے کا؟ یہ ایک بڑا سوالیہ نشان ہے جس کا جواب آنے والے دنوں میں پتہ چلے گا۔ اپنا خیال رکھیے گا اور ہمارے چینل کا بھی۔ اللہ حافظ۔